यहाँ पर हमारे रस्म रवाज के मुताबिक ये है कि अगर मेरे बंदे मारे जाते हैं, बेगुनाह मारे जाते हैं, कोई वजह भी नहीं है उसका, कोई कसूर भी नहीं है उसका, कोई गुनाह भी नहीं है उसका, वो मारे जाते हैं, कोई उसको मारता है तो कल को वो खुद या उसके कौम कबीले या उसके बड़े वो उसको बिठा कर बोलते हैं कि तुमने गलत किया है, तुमने बहुत बड़ा गलती किया है कि तुमने इस तरह का कोई इकदाम किया है, इस तरह कदम उठाया, बेगुनाह अफराद को कत्ल किया है, तुमने बहुत गलत किया है। तुमने 4 आदमी उठाओ, 4 सैयद उठाओ, उलमाए कराम उठाओ, उनके घर बैठ जाओ कि भाई हमसे ये गलती हुआ है, या हमारे लोगों से गलती हुआ है, या हमारे 4 नौजवानों से ये गलती हुआ है, हम आपके साथ बैठने, आपके साथ कचहरी रस्म रवाज के मुताबिक हर तरह से हम आपके मलामत हैं, हम आपके साथ मुंह देने के लिए तैयार हैं। तो फिर हम इस बारे में सोचते या हम इस बारे में कुछ मीटिंग करते या इस बारे में कोई करते। अभी मारने वाला मज़ीद मारने का बात करे, मारने वाला मज़ीद अमले का बात करे, तो फिर हम मज़ीद इसके हल के लिए किसको बताएं, क्या बात करें? इस बात का उसको खुद एहसास होना चाहिए। अगर कोई गलती करने के बाद भी अपना गलती को गलती न कहे तो फिर उसके साथ तो इस तरह बात नहीं होता है कि हम उसको कहें कि भाई आपने मारा है और आप मेहरबानी करो, खुदा को मानो, आओ, ये तो इस तरह तो नहीं होगा। मलामत आदमी को खुद अपना मलामती लेना चाहिए, फिर हम उससे बात करेंगे। अगर वो अपनी मलामती नहीं लेता है तो एक गवर्नमेंट है, सरकार है, उसका FIR काट है, हम देखेंगे, गवर्नमेंट की तरफ देखेंगे, ज़रूर कुछ अरसा देखेंगे हम। लाजमी फिर तो हमारा हक है, ज़मीन भी हमारा हक है, खून भी हमारा हक है। ये मैंने पहले भी कहा कि हमने वज़ीर आला साहब, कोर कमांडर साहब, बिलखुसूस चीफ सेक्रेटरी साहब, चूँकि सरकारी उमूर मामलात चलाते हैं, सारा सिलसिला वही चलाते हैं, अपनी ही ज़मीन पर रेवेन्यू रिकॉर्ड के मुताबिक जब हम बैठे हों, अपना अनाज ले जाएं, हमारे सामने आकर लोग हमें उठा के बांध के रखें और फिर हमारे साथ लड़ाई हो जाए और फिर हमारे 4 बंदे मार दें, तो इस बारे में हम लोगों ने गवर्नमेंट में जो FIR काटा है, जो तरीक़ाकार है, जो दस्तूर है, तो हम तो उस हमारा मीटिंग इसी बात पर हुआ कि हम ज़रूर एक गवर्नमेंट की तरफ देखेंगे, ज़रूर हम इस बात का ज़िम्मेदार वो हैं, हम तो अवाम हैं, वो एक ताकत है, वो सरकार है, उसके ज़रिए हैं, उसके मामलात है, सिलसिला है, उसका ये हक बनता है कि वो जाकर कातिल को पकड़े और उसको सज़ा दे दे। तो हमें कोई मसला नहीं है। तो हमारा यही हुआ कि हम सबसे पहले तो इस बात को देखेंगे कि गवर्नमेंट सरकार हमारे साथ इंसाफ क्या करती है और किस तरह करती है। उसके बाद लाजमी हम कबाइल पर बैठेंगे, अपना तो सोच लगेंगे। कोशिश इसमें सारे कबाइल और रस्म रवाज के मुताबिक सारे सरदारों का यही होता है, जितने भी मसाइल है, पश्तून हमारे भाई हैं, लेकिन हमारे सरावान, जालावान और पश्तून लोगों का थोड़ा सिलसिला अपना तरीक़ाकार, अपना मामला है, सिलसिला है। लाजमी पश्तूनों के अंदर जो भी मामलात और जंग जदल चले हैं, उनमें भी बहुत से सालिसी का किरदार अदा किया होगा लोगों ने, बहुत कोशिशें हुई होंगी, खैर ख्वाही का, जंग बंदी का बहुत कोशिशें हुई होंगी। और हमारे बेल्ट में भी अगर कोई झगड़ा मामलात होता है तो उसमें भी सारे अपना किरदार अदा करते हैं। सरदारों का 2 फरीकों के दरमियान में जाकर गुजारिश ही करना है कि भाई आप लोग हल की तरफ आएँ, जंग न करें, लड़ाई न करें, लड़ाई नुकसान है, आप जंग की तरफ आएँ। इंतहाई कोशिश के बावजूद अगर कोई फरीक बिल्कुल न माने तो फिर हमारे साथ तो वो इख्तियार नहीं है कि हम उसको पकड़ के उसको गिरफ़्तार करें या वो करें, वो फिर सरकार के साथ है वो इख्तियार, वो सारा हमारे फोर्सेस और गवर्नमेंट के पास है वो इख्तियार कि वो 2 फरीक़ैन को आज़ाद छोड़ेगा तो वो लड़ेंगे एक दूसरे के साथ, एक दूसरे को मारेंगे। अगर वो एक दूसरे से नाराज़ है और लड़ना चाहते हैं तो लाजमी वो जिस वजह से है वो वजह तो गवर्नमेंट ही हल कर सकता है, सरदार हल नहीं कर सकता। सरदार ने जो अपना फ़र्ज़ अदा करना होता है वो हर वक्त अदा किया है उसने, खैर ख्वाही का, मेड़ मिन्नत का। अभी भी कई मिसालें हैं जो मैं दे सकता हूँ कि हम इस जरगे ने फ़ैसले किए हैं, बहुत से बड़े बड़े फ़ैसले किए हैं, 20-20 खून के, 25-25 खून के फ़ैसले किए हैं, मिन्नत किया है, मेड़ किया है, उनके पास गए, बैठे हैं, उनको राज़ी किया है, उनके फ़ैसले किए। कुछ मसलों में बहुत कोशिश के बावजूद फरीक़ैन नहीं माने, फरीक़ैन नहीं आए हैं फ़ैसले पर, तो लिहाजा उनको फिर उनको कंट्रोल करना फिर गवर्नमेंट का काम है। गवर्नमेंट एक ताकत है,
یہ کہ میں عدالتی نظام مضبوط ہے یا نہیں ہے یہ تو ایک جنرل معاملہ ہے، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس بارے میں کیا بولوں. باقی رہ گیا کہ سرکار کا سرپرستی کا، یہ بھی میں نے نہیں جانتا ہوں، نہیں کہہ سکتا ہوں بالکل. باقی ہم مطالبہ کرتے ہیں سرکار سے، گورنمنٹ سے، کہ ان کو پکڑا جائے، گرفتار کیا جائے. گرفتار کرنے کا، پکڑنے کا مطلب یہ ہے کہ مزید جنگ جدل نہ ہو، مزید جنگ جگہ رک جائے. جو میرے ساتھ زیادتی ہوا ہے وہ قصوروار پکڑا جائے گا تو پھر میں مزید پیش قدمی نہیں کروں گا، مزید کوئی قدم نہیں اٹھاؤں گا. اگر میرے ساتھ انصاف نہیں ہوگا، میرا قاتل گھومتا پھرے گا، اس کو گرفتار نہیں کیا جائے گا، تو پھر مجھے افسوس ہوگا. جب میرا جو ادارہ بنا ہے اس کام کے لیے وہ میرا نہیں سنے گا تو لازمی کچھ لوگ پھر چپ ہو جاتے ہیں، کچھ لوگ پھر خود اپنے ذریعے سے جا کر قدم اٹھاتے ہیں اور خود اپنا کام کرتے ہیں. یہ تو فطری بات ہے. انسان فطری طور پر لازمی، اسلامی شرعی طور پر بھی یہی ہے اور ہمارے رسم رواج کے مطابق بھی یہی ہے. لیکن ہمارا سب سے جو پہلا ترجیح ہے وہ ہے گورنمنٹ، سرکار. ہم اس کی طرف دیکھیں گے کہ وہ مہربانی کریں، اس مسئلوں میں دلچسپی لیں. بہت سے مسئلے ہیں، اگر ان کو چھوڑ دیا گیا تو پھر مسئلے اتنے خراب ہوں گے کہ پھر شاید مشکل ہو جائے گا ہم سب کے لیے. کچھی کا مسئلہ جو نا صرف پراپر ایک ٹرائب کا نہیں ہے کہ صرف لیڈی ٹرائب کا ایشو ہے، اس میں 4 بندے شہید کیے گئے ہیں. یہ ایک جنرل ایشو ہے. یہ آلموسٹ جتنے سرداران یہاں پہ بیٹھے ہوئے یہ ایشو سب کے ٹرائب کے ساتھ ہے. ایک بزگر ہے، ریکارڈ میں وہ لکھا ہوا ہے تابع مرضی، اور مالک کا نام درج ہے کہ فلانا مالک ہے. تابع مرضی مطلب یہ ہے کہ وہ مالک کے مرضی کے تابع ہے. مالک کی مرضی اس کو بزگر رکھے یا اس کو نکالے. اگر مالک کسی نافرمانی کی وجہ سے بزگر کو کہتا ہے بھئی آپ میری بزگری کے لیے فٹ نہیں ہو، آپ نے یہاں سے چلے جانا ہے، تو وہ بزگر مالک کو کہتا ہے کہ بھئی آپ کو میں زمین پہ نہیں چھوڑوں گا. اس کے لیے مالک جب گورنمنٹ سے رجوع کرتا ہے تو گورنمنٹ کی طرف سے ایز سچ رسپانس نہیں آتا. عدالتوں کو رجوع کیا جاتا ہے. بھئی اس میں سالوں لگنے کی کیا وجہ بنتی ہے کہ اس میں سالوں سال جو نا پیشیاں چلے؟ اس میں کیا تک ہے پیشی چلنے کی؟ ایک بندہ مالک ہے، ریکارڈ میں مالک ہے. یہ پاکستان کا آئین، پاکستان کے قانون نے اس کو ایک مالک بنایا ہوا ہے، بزگر کو بزگر بنایا ہوا ہے. تو بزگر کو کیا حیثیت ہے، اس کو کیا اتھارٹی ہے کہ وہ مالک کو کہ بھئی میں آپ کو بزگری نہیں دیتا، میں آپ کو آپ کے حصے کا اناج نہیں دیتا. تو اس کے لیے سالوں سال پیشیاں چلتی ہیں. اس میں ریزن کیا ہے پیشیاں چلنے کی بھی؟ تو ان چیزوں کو ان کا تدارک ہونا چاہیے. اگر ان کا تدارک نہیں ہوتا ہے تو پھر آپ قبائل کو فورس کر رہے ہیں کہ بھئی ہم نہیں کر سکتے ہیں یا ہم نہیں کرنا چاہتے، ہمارے انٹینشنز نہیں ہیں کرنے کے لیے. تو پھر آپ قبائل کو کہہ رہے ہیں کہ بھئی آپ اپنے مسئلے خود حل کریں. اچھا، جب قبائل اپنے مسئلے خود حل کرنے کے لیے نکلیں گے تو اس کا ریئیکشن کیا ہوگا؟ ایک بد امنی ہوگی، ایک فساد ہوگا، ایک علاقے میں ایک انارکی ہوگی. اس جرگے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم جو رسپانسبل لوگ ہیں ان کو میسج پہنچائیں کہ بھئی اس چیز کو آپ نے کنٹرول کرنا ہے. اگر آپ نہیں کرتے ہیں تو اپنے جائیدادوں کو کوئی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو پھر قبائل کو آپ مجبور کر رہے ہیں، اس کی رسپانسبلٹی بھی آپ پہ ہے. اگر لوگ کشت خون کی طرف جائیں گے اس کی ذمہ داری بھی آپ کی ہے.